अस्सलाम वालेकुम। सादिया आबिद के नावल मेरी चाहत मेरी रियाजत की 5वीं किस्त आप सबकी समातों की नज़र। अस्फहान आजी कैसे ज़ीशान के साथ जा सकती है? उन्होंने निहायत नागवारी से बेटे को देखा था। अम्मा, सिकंदर ने बहुत इंसिस्ट किया तो हम इनकार नहीं कर पाए। उन्होंने फिर धीमे से तफसील बताई थी। उनके दोस्त सिकंदर के बेटे से तकरीबन साल भर पहले आरजू की मंगनी हुई थी। ज़ीशान कुछ कोर्सेज के लिए मुल्क से बाहर जा रहा था, इसलिए उसने बाप के सामने जाने से कबल आरजू से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया था। उन्हें क्या इनकार हो सकता था? उन्होंने न सिर्फ हामी भरी थी, अस्फहान अंसारी से भी कह दिया था, जो पहले साफ इनकारी हुए थे। बाद में सिकंदर के इंसिस्ट पर खामोश होना पड़ा था, जबकि उन्हें ये बात पसंद बिल्कुल भी नहीं थी। इसीलिए तकरीबात में होने वाली मुलाकात में भी ज़ीशान बहुत चाहने के बावजूद भी उससे हाय हेलो से आगे कभी बात नहीं कर पाया था कि वो खुद भी इस सब को पसंद नहीं करती थी, और बाप की मौजूदगी में वो ज़ीशान के सलाम का जवाब ही जिस मुश्किल में देती थी, ये तो बस वही जानती थी। इसलिए अब जब उसे पता चला था कि वो ज़ीशान के साथ लंच पर जा रही है, वो न सिर्फ हैरान और परेशान हुई थी, हवास लौटते ही इनकारी भी हो गई थी। मगर उसके इनकार और इकरार की अहमियत ही कहाँ थी? वो ना चाहते हुए भी तैयार हो गई थी। दादो, मैंने नहीं जाना। उसने फिर ना जाने के लिए कोशिश की थी। आजी, ज़माना बहुत तरक्की कर चुका है। हम अपनी रिवायात और अखलाकियात को भूले नहीं हैं, मगर जदीद दौर के तकाज़ों की अहमियत के सबब मसलहतन खामोश हो गए हैं। इसलिए आप ज़ीशान के साथ चली जाएं। वो इस घर के होने वाले दामाद हैं, उन्हें कुछ सोचकर ही आपके लिए मुंतखब किया है। भरोसा है उन पर, और उनसे ज़्यादा आप पर यकीन है कि आप हमारे ख़ानदान के मान और वक़ार की हमेशा हिफाजत करेंगे। जवाब उनकी जगह लाउंज में आते अस्फहान अंसारी ने बड़ी खूबसूरती से दिया था, और वो बाप का साथ एक यकीन की सूरत पाकर यकदम ही हल्की फुल्की हो गई थी। कुछ ही देर बाद ज़ीशान ने उसे पिक कर लिया था। वो इस तरह पहली दफ़ा किसी के साथ फ्रंट सीट पर बैठी थी। उसकी हथेलियां नम होने लगी थी। उसने कनखियों से उसे देखा था, जो इज़्तिरारी हालत में लब को चल रही थी। मैं जानता हूँ आरजू कि आपके और हमारे स्टेटस में चाहे कोई फ़र्क नहीं, मगर आपके और हमारे ख़ानदान की वैल्यूज़ में बहुत फ़र्क है। आपकी फैमिली रिवायतों की अमीन है और हम शायद रिवायत शिकन। वो चौंक कर उसे देखने लगी थी, और वो एकदम मुस्कुरा दिया था। मैं बचपन से ही हैरान होता हूँ कि डैड और अंकल की दोस्ती कैसे हो गई, कि डैड जदीदियत के शेदा और अंकल क़दामत पसंदी के दाई। मगर चाहे दोनों की सोच और अंदाज़ ज़िंदगी में फ़र्क है, मगर दोनों दोस्त हैं, और उनकी दोस्ती रिश्तेदारी में बदलने जा रही है। वो महारत से ड्राइविंग करता निहायत खूबसूरत लबो लहजे में बोल रहा था, मगर वो इस सब का मकसद नहीं समझी थी। लेकिन 1000 सवाल उभरने के बावजूद उसने न उसे टोका था और न ही कुछ पूछा था। खामोशी से गोद में रखे हाथों पर नजर रखे बैठी रही थी। और यकीन करें, मकसद आपके साथ कुछ वक्त गुजारने से ज्यादा इस तशवीश का हल निकालना है कि आप इस रिश्ते से खुश हैं। बेख्तियार उसकी जानिब देखा था। आपको बचपन से देखता आ रहा हूँ, और आप बचपन से ही मुझसे यूं भागती रही हैं जैसे मैं कोई आसेब हूँ। लेकिन यकीन कर लें मेरा, मैं कोई जिन भूत नहीं हूँ। वो मुस्कुराया था, जबकि वो गड़बड़ा कर निगाह का जाविया बदल गई थी। आप मेरी फियांसी हैं, मगर कभी आपसे मैं अपने रिश्ते को लेकर बात नहीं कर पाया, इसीलिए आज आपको जहमत दी है। उसकी मुस्कुराहट गहरी हो गई थी। आपको मेरे लिए पापा साहब ने पसंद किया है, और मैं अपनी फैमिली के फैसले पर मुतमईन हूँ। वो पूरे रास्ते कुछ नहीं बोली थी, मगर जब टेबल पर वो आमने सामने बैठे थे और उसकी सवालिया निगाहें खुद पर जमी महसूस कर रही थी, तो बोलना मजबूरी बन गया था। सिर्फ मुतमईन? खुश नहीं हैं आप? खुशी किसी भी चीज को बरतते बगैर हासिल नहीं होती, और हमारा भी अभी सिर्फ रिश्ता जुड़ा है। हमने जिस रिश्ते को अभी जिया ही नहीं है, तो उससे खुशी कैसे हासिल हो सकती है? वो उल्टा उससे सवाल करती उसे हैरान कर गई थी। मैं आपकी बात नहीं समझा, वो उलझ कर बोला था। अब कि वो मुस्कुरा दी थी। आप मेरी फैमिली की पसंद हैं, और मैं अपनों की खुशी के लिए इस रिश्ते के लिए राजी हूँ, और मैंने आपको कभी भूत नहीं समझा,
और ना ही मैं आपसे डरती हूँ। जहाँ तक बात ना करने का सवाल है तो आप मेरे फियांसी हैं और ये कोई शरई रिश्ता नहीं है कि मैं आपसे बेतकल्लुफी का मुजाहिरा करूं। अब कि वो साफ गोई से बोली थी, मैं आपसे मंगनी अपनी रजा से की है क्योंकि मैं आपसे मोहब्बत करता हूं, इसीलिए आपकी फीलिंग्स जानना चाहता हूं कि आप मेरे बारे में क्या महसूस करते हैं। वो एकदम सुर्ख पड़ गई थी। यूं किसी लड़के के सामने बैठना और उसके मुंह से इजहार मोहब्बत सुनना, ये सब उसके लिए बहुत नया था। मैं शादी से पहले की मोहब्बत पर यकीन नहीं रखती। वो उसकी सवालिया निगाहें महसूस करके मिनमिनाई थी। वो एकदम ही क्या कहा लगा गया था। यानी आप कहना चाहती हैं कि मैं ये ख्वाहिश दिल में बसा लूं कि शादी के बाद आप मुझे बेहद हिसाब चाहेंगी। वो उसके सुर्ख चेहरे को दिलचस्पी से देख रहा था। उसने बहुत सी लड़कियां देखी थी, चंद एक से अच्छी सलाम दुआ भी थी, मगर सामने बैठी लड़की उसके लिए बहुत खास थी क्योंकि वो उसके दिल में बसती थी। जबकि वो तो इसकी बात पर यूं घबराई थी कि चेहरा लहू छलकाने लगा था। मैं आपके जवाब का मुंतजिर हूं, नरमी से कहा गया था। मैं खुद को और अपनी सोचों को भी उस शख्स की अमानत तस्वुर करती हूँ जिसके साथ मेरे खुदा ने मेरा मुकद्दर जोड़ा है, और आप ही को अगर मेरे खुदा ने मेरे लिए बतौर जीवन साथी मुंतखब किया है तो इत्मीनान रखिए कि मेरी तमाम तर चाहतें आपके लिए ही होंगी। वो खुद को कंपोज करती हया आलूद लहजे में बोली थी। उस पर तो शादी मर्द तारी कर गई थी। मुझे आज खुद पर फख्र महसूस हो रहा है कि मेरी चाहत आप हैं। वो मुतमईन सा मुस्कुराया था और उसके जहन की हर उलझन सुलझ गई थी। खुशी और इत्मीनान उसके चेहरे से छलकने लगा था, जबकि वो भी उससे बात करके काफी मुतमईन हो गई थी। और उसे एक बार फिर शिद्दत से एहसास हुआ था कि उसके पापा साहब ने उसके लिए हमेशा की तरह जिंदगी का ये फैसला भी चाहे अपनी मर्जी और पसंद को अहमियत देते हुए किया है, मगर दुरुस्त किया है। आप कम से कम मेरी बात सुने तो। वो बेबसी से झंझलाई थी। मोहतरमा, मैं आप जैसी लड़कियों को खूब समझता हूँ जो खरीदने की इस्तिताअत ना रखते हुए अपनी हसरतें पूरी करने के लिए इतनी बड़ी दुकानों में सुबह शाम महज चक्कर लगाती रहती हैं। दुकानदार के जुमले उसे शदीद खफत और अहानत का शिकार कर गए थे। उसके चेहरे की रंगत मुतगय्यर हो गई थी। उसने कुछ कहना चाहा था मगर वो उसे मौका ही कब दे रहा था। इससे पहले ही बोल पड़ा था। आपने जो शो पीस तोड़ा है उसकी कीमत 20,000 रुपए है, इसलिए नुकसान पूरा किए बगैर तो आप यहाँ से हिल भी नहीं सकती। वो उसके सुर्ख चेहरे को देखकर फनकारा था। मिस्टर, आपको खवातीन से बात करने की तमीज नहीं है? भारी आवाज पर शॉपकीपर ही नहीं, उसने भी निगाह उठाई थी। उस शख्स को देखकर 2 दिन कबल का वाकया एकदम ताजा हुआ था। उसने लब भेंच लिए थे, जबकि वो उसके हसीन चेहरे को देखने लगा था। स्याह आंखों में नाचती नमी उसे अपने हिसाब में लेने लगी थी। सर, आप नहीं जानते इन खातून ने हमारा कितना बड़ा नुकसान कर दिया है। शॉपकीपर ने गोया दांत चबाए थे। नुकसान तो पूरा किया जा सकता है, मगर एक बार किसी को बेइज्जत कर दिया जाए तो इज्जत नहीं लौटाई जा सकती। वो गहरी संजीदगी और मतानत से बोला था। आपको जो भी नुकसान हुआ है आप बता दीजिए, मैं नुकसान पूरा कर देता हूँ। उसके गिरते आंसू उसे बेचैन कर गए थे, इसलिए उसने फौरन ही अपनी खिदमात पेश की थी। हमें किसी की मदद की जरूरत नहीं है, वो आंखें रगड़ती बेलचक अंदाज में बोली थी और एक नापसंदीदा नजर उस पर डालती शॉपकीपर की जानिब घूमी थी। और मिस्टर, आपने हमें न जाने क्या समझा, जबकि हम इंडस्ट्रियलिस्ट असफहान अंसारी की इकलौती बेटी हैं। 20,000 तो क्या 20 लाख का भी नुकसान पूरा करने की अहलियत रखते हैं। उसके लहजे से संजीदगी छलक रही थी। इस इंकशाफ पर शॉपकीपर की तो सिट्टी ही गुम हो गई थी। मैडम, आपने पहले क्यों नहीं बताया? हम जरूरी नहीं समझते थे। उसकी टोन ही बदल जाने पर वो एक गुस्सीली निगाह उस पर डालकर बोली थी और उसे हैरान और परेशान छोड़कर काउंटर की जानिब बढ़ी थी और वहां जाकर एक कॉल करने की रिक्वेस्ट की थी। हेलो पापा साहब, आरजू बात कर रही हूँ। वो फासले पर चली गई थी, मगर उसकी निगाह अब भी आरजू पर ही टिकी थी
جبکہ وہ شاپ کیپر بہت مضطرب نظر آنے لگا تھا کہ اسے عام لڑکی سمجھ کر وہ اس سے کافی بدتمیزی سے پیش آ چکا تھا اور اب اسے اپنی نوکری خطرے میں محسوس ہونے لگی تھی۔ یہ آپ کس نمبر سے بات کر رہی ہیں؟ کہاں ہیں اس وقت آپ؟ اصفہان انصاری اپنے مخصوص انداز میں سوال کر گئے تھے۔ پاپا صاحب، میری ایک فرینڈ کی شام کو برتھ ڈے ہے، اس لیے میں یونی سے اس کے لیے گفٹ لینے آ گئی تھی۔ اس نے انہیں تفصیل بتانی شروع کی تھی۔ میں اپنا پرس شاید یونی میں ہی بھول گئی اور یہاں شاپ پر مجھ سے ایک معمولی سا شو پیس ٹوٹ گیا۔ وہ نم لہجے میں کہتی جا رہی تھی کہ وہ ٹوک گئے تھے۔ آپ شاپ کے مینیجر سے ہماری بات کرا دیجئے۔ اس نے فون اسی لڑکی کی جانب بڑھا دیا تھا جس نے کال کی پرمیشن دی تھی۔ سر، اگر آپ کی ڈاٹر ہمیں آپ کا حوالہ دیتی تو آپ کو زحمت نہ کرنی پڑتی۔ تو ڈونٹ وری، ہم دیکھ لیں گے۔ وہ گویا عاجزی سے بولا تھا۔ آئی ایم سوری میم، اٹس اوکے، بٹ یاد رکھیے گا انسان کے ظاہری حلیے پر کبھی نہیں جانا چاہیے۔ وہ کہہ کر بڑی تیزی سے باہر نکل گئی تھی۔ راستے میں اس نے کسی بھیک مانگنے والے بچے کو زخمی دیکھ کر اسے ہسپتال پہنچایا تھا۔ وہ تقریباً 3-4 سال کا بچہ ہوگا۔ اسے وہ گود میں اٹھا کر لے گئی تھی، اسی لیے اس کے کپڑے کچھ خراب ہو گئے تھے، اس لیے وہ شاپ کیپر اسے کوئی اہمیت دینے کو تیار ہی نہ تھا، جبکہ وہ اب گاڑی کی جانب بڑھتی باقاعدہ رو رہی تھی۔ اسے انسانوں سے زیادہ پیسے کی قدر ہوتے دیکھ کر ہمیشہ دکھ ہوتا تھا۔ وہ خیالوں میں الجھن تھی، یکدم ٹھوکر کھا کر گر گئی تھی، گرتی کہ کسی نے اسے تھام لیا تھا۔ نگاہیں چار ہوئی تھی، اس کی آنکھوں میں بے حد نرم سا تاثر تھا، جبکہ وہ کرنٹ کھا کر سیدھی ہو گئی تھی۔ آپ کی کہیں لگی تو نہیں؟ اس کے سرخ چہرے کو دیکھ کر نرمی سے استفسار ہوا تھا۔ اس نے 2 قدم پیچھے لیتے ہوئے نفی میں گردن ہلائی تھی، تب ہی نگاہ خونخوار انداز میں خود کو گھورتے اصفہان انصاری پر جا ٹھہری تھی، جو بیٹی کی مدد کے لیے آئے تھے، مگر وہ منظر ان کی ہستی ہلا گیا تھا۔ پوچھیں اماں جان اپنی لاڈلی پوتی سے وہ کون تھا جس کے ساتھ کھڑی یہ ہماری عزت نیلام کر رہی تھی؟ وہ اسے تقریباً گھسیٹتے ہوئے لائے تھے اور صوفے پر بیٹھی زینب کی طرف اسے دھکیلتے ہوئے چٹان جیسے لہجے میں بولے تھے، اور وہ جو پورے راستے خوف سے لرزتی پاپا صاحب کو اصل بات بتانے کا سوچتی اور کبھی یہ سوچتی کہ وہ اس پر بھروسہ کرتے ہیں، اس سے کچھ نہیں پوچھیں گے، بلکہ اسے کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ ان کی اتنی بڑی بات پر تکلیف بھول کر ان کی جانب دیکھنے لگی تھی۔ اس نے بچپن سے ہی پاپا کو کئی مرتبہ شدید اشتعال میں دیکھا تھا کہ وہ غصے کے تیز تھے، مگر وہ آج غصے میں نہیں تھے۔ وہ تو بدگمانی اور شک کی سیڑھی پر کھڑے اسے برزخ میں اتار گئے تھے۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آرزو ایسا کچھ نہیں کر سکتی۔ زینب اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی تھی۔ کمرے میں موجود ہر ذی نفس ساکت تھا۔ تو ہم جھوٹ بول رہے ہیں؟ آپ کی لاڈلی کو سرے عام عشق لڑاتے دیکھا ہے ہم نے اپنی آنکھوں سے، اور انہیں زندہ وہیں گاڑ دینے کے بجائے اس گندگی کی پوٹ کو اپنے گھر لے آئے۔ وہ دھاڑے تھے اور اسے لگا تھا کہ شاید اس کی سماعت خراب ہو گئی ہے، جو وہ ایسا کچھ اپنے باپ کے منہ سے سن رہی تھی جیسا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ آپ کیا اول فول بولتے جا رہے ہیں؟ ہماری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ ہمیں آرزو پر یقین ہے کہ وہ کچھ غلط کر ہی نہیں سکتی۔ انہوں نے بھرپور انداز میں پوتی کا دفاع کیا تھا۔ باقی نفوس ان کی ہر بات کے ہم نوا تھے، مگر ہمت ناپید تھی، اس لیے خاموش کھڑے تھے۔ یہاں تک کہ آسماں نے بھی انہیں بہت چاہ کر بھی جھٹلانے کی کوشش تک نہیں کی تھی۔ کل تک ہمیں بھی یہی مان تھا، مگر آج سارے بھرم ٹوٹ گئے۔ ہماری بیٹی بھی ایک عام سی عورت نکلی جس کے لیے خواہشات و نفس اتنی اہمیت رکھتے ہیں کہ خاندان کا وقار اپنی اہمیت کھو بیٹھا ہے۔ وہ نفرت سے پھنکارے تھے اور وہ یکدم اجنبی بن جانے والے باپ کو پتھرائی ہوئی نظروں سے دیکھتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ مگر کیا صرف قدموں پر ہی کھڑا ہوا جاتا ہے؟ وہ جسمان محبت اور اعتبار کے سہارے سر اٹھا کر کھڑی ہوئی تھی، آج وہ سب بکھر گئے تھے۔ وہ بظاہر کھڑی تو تھی، مگر اس کی ہستی رات کی نفرت کی دھول میں بیٹھ گئی تھی۔ نظروں کے مقام سے گرے لوگ کیا کبھی اٹھ پاتے ہیں؟ کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ شدت سے کوئی اس کے اندر سے چیخ اٹھا تھا، مگر اس کی زبان پر تو گویا قفل پڑ گئے تھے۔ وہ ماں کو دیکھنے لگی تھی کہ شاید وہ اس کے لیے چند الفاظ کہہ دیں،
جو اسے کھڑا رہنے دے، مگر ماں کی خاموشی، خفا نگاہیں اسے لڑکھڑاتے ہوئے بھائی کی جانب دیکھنے پر مجبور کر گئی تھی۔ اس نے سفیان کو بڑی امید سے دیکھا تھا، جس نے نگاہیں پھیر لی تھی۔ بیگم سفیان اور بیگم ریحان کی نظروں میں بھی صرف اجنبیت تھی۔ اس نے دادی کی جانب دیکھا تھا، وہ ایک واحد تھی جن کے لب اس کی حمایت کر رہے تھے۔ آنکھوں میں اس کے لیے کچھ ایسا تھا کہ اس کے لب بے ساختہ ہلے تھے۔ دادو، یقین رکھیں میرا، میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ ہم تو اس شخص کو جانتے تک نہیں۔ زندگی میں اسے امید ہی کہاں تھی کہ کبھی بولنا، وہ بھی اپنے حق میں بولنا، اس قدر دشوار ثابت ہوگا۔ بکواس نہیں سنیں گے ہم۔ آپ نے ہماری دی آزادی کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے، ہماری عزت خاک میں ملا دی۔ ایک بار پھر وہ نفرت بھرے جملوں اور نظروں کے حصار میں تھی۔ اس کی ہمت ٹوٹنے لگی تھی، مگر سامنے کھڑا شخص اس کا باپ تھا۔ وہ آگے بڑھی تھی۔ پاپا صاحب، اس نے بے قراری سے باپ کا بازو تھامنا چاہا تھا، ان کا سہارا پانے کی کوشش کی تھی، مگر وہ اس کا ہاتھ جھٹک گئے تھے۔ مت کہیں ہمیں اپنا باپ، آج سے آپ سے ہمارا ہر رشتہ ختم۔ وہ بھی یقینی سے انہیں دیکھ رہی تھی جو کہیں سے بھی اس کے باپ نہیں لگ رہے تھے۔ آج ہی ہم سکندر سے بات کریں گے اور شادی کی تاریخ مقرر کر کے جلد از جلد آپ کو اس گھر سے ہمیشہ کے لیے دفان کر دیں گے۔ وہ ایک قہر آلود نگاہ اس پر ڈالتے وہاں سے نکل گئے تھے۔ بتاؤ مجھے کیا کیا ہے تم نے؟ اسے لگا تھا اس کی ماں گونگی ہے، مگر نہیں، وہ تو بہت خوب بول سکتی ہے۔ اس نے ماں کے بدگمان چہرے کو بس ایک نظر دیکھا تھا اور آنسو پوچھ ڈالے۔ مجھ سے کیا سننا چاہتی ہیں؟ سب کچھ اصفہان انصاری بتا تو گئے ہیں۔ کیا آپ نے نہیں سنا کہ ہم نے اپنے باپ کی عزت نیلام کر دی ہے؟ وہ ہذیانی انداز میں چلائی تھی۔ بکواس بند کرو، یعنی حد ہے بے شرمی کی۔ سفیان نے اسے گھورتے ہوئے ڈپٹا تھا اور وہ بھائی کو دیکھنے لگی تھی۔ ان میں سے کسی نے بھی اس کی حمایت میں ایک لفظ نہیں کہا تھا۔ ہر زبان و آنکھ سے الزام دے رہی تھی۔ وہاں کسی کو بھی اس پر اعتبار نہیں تھا، نہ پیدا کرنے والے ماں باپ کو، نہ زندگی کا ہر دکھ سکھ ساتھ بانٹنے والے بھائی کو۔ وہ پورے قد سے زمیں بوس ہو گئی تھی۔ آپ سن رہے تھے سعدی عابد کے ناول میری چاہت میری ریاضت کی 5ویں قسط، 6ٹھی قسط کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد حاضر ہوں گے۔